وزن سیدہ کا یہ اشارہ سرکار نے دیا، لیکن اگر ہم تاریخ کے صفحے پلٹنا شروع کریں تو پنجتن کا وزن بھی نبی نے بتایا ہے۔ پہلے نبی کا وزن قرآن نے بتا دیا کہ یہ پہاڑ سے زیادہ سنگین وجود ہے، اور پھر سیدہ کے آنے پر نبی کا وزن ایسے اٹھ رہا ہے، اور اگر حسین پشت نبی پر آ جائے، یہ امام حسین کے بیٹھنے پہ جو سر نہیں اٹھ رہا، یہ ہم وزن پہ بیٹھا ہوا ہے۔ صلوات پڑھیں محمد حسین اگر پشت نبی پر بیٹھ جائیں تو سرکار سر نہیں اٹھا رہے۔ کون کہتا ہے ذکر حسین نماز سے دور کرتا ہے؟ یہ کہے نا اسے ذرا مجھ سے ملوائیے۔ کون کہتا ہے کہ ذکر حسین اور عزاداری اور نماز میں تضاد ہے؟ ذکر امام حسین نماز سے دور نہیں کرتا، نماز کو لمبا کرتا ہے۔ سجدے حسین کی وجہ سے بڑھتے ہیں۔ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد۔ پڑھنے کا ذریعہ ہے ذکر حسین۔ اور بھائی شناختی کارڈ، عامیانہ زبان میں بات کر رہا ہوں، شناختی کارڈ دیکھ کر رسمی اداروں میں داخل ہونے دیا جاتا ہے۔ اللہ کی بارگاہ میں حضوری جب ہوگی جب پہلے حسین کے ساتھ ان سجدوں کا کیا فائدہ جو حسین کے بغیر ہو۔ یاد رہے حقیقت محمدیہ ہی حقیقت فاطمیہ ہے، اور حقیقت محمدیہ ہی حقیقت علویہ حسنیہ حسینیہ ہے۔ یہ ایک روح اور 5 قالب ہیں۔ ہاں، ان میں کسی کو اللہ نے یہ کام دیا جسے نبوت اور خاتمیت کہا جاتا ہے، کسی کو ولایتوں کا عنوان دیا، کسی کو عصمتوں کا عنوان دیا، کسی کو تحمل اور بردباری اور صبر کا عنوان دیا، اور کسی کو قربانی کا عنوان دیا۔ اگر آپ پنجتن کی صفات کو علیحدہ علیحدہ دیکھیں تو یہی لاہے عمل زندگی ہے۔ زندگی کی کامیابی کے راز بھی یہی ہیں، اور اسی لیے یہ ہمارے لیے نمونہ عمل ہے۔ ایک صاحب کہنے لگے کہ جی ہم جیسے ہیں، میں نے کہا جی ہم جیسے اگر ہوتے تو ہمارے لیے نمونہ عمل کیوں ہوتے؟ ہم سے افضل ہیں تبھی تو نمونہ عمل ہیں، جیسے نہیں ہیں۔ تو ان کی حقیقت سب کی ہے۔ یا فاطمہ ایتینی بالکساء الیمنی، اے فاطمہ انی اجد فی بدنی ضعفا، میں اپنے بدن میں ضعف محسوس کر رہا ہوں، مجھے چادر یمنی لا دو۔ اچھا، یہ یمن کی بڑی عظمت ہے۔ دیکھیں کسی کی بھی عزت ایسی نہیں ہوتی، ہر مسجد ایک جیسا مقام نہیں رکھتی، ہر امام بارگاہ میں ایک سی روحانیت نہیں ہے، ہر جگہ ایک جیسا حال اور کیفیات نہیں ہے۔ یہ تو پھر حدیث کے ساتھ کی شرح پہ مجھے بخاری صاحب خمسے کی دعوت دے تو بھی بات ہوگی۔
सलवात पढ़ लेना, ये बोलना है कुछ, सलवात पढ़ लेना। एक सलवात और मोहम्मद वाले, इससे बेहतर और बुलंद सलवात। हदीस एक किस्सा पर हमने, मुझे याद आ रहा है कोई 10 साल पहले 5 मजलिसें पढ़ी थी यहाँ लाहौर के किसी इलाके में, फिर उन्हें और बेहतर करके 10 मजलिसें पढ़ी। तो मुसलसल मुतालिया पढ़ता रहना चाहिए, मुसलसल देखना चाहिए कि जो अब तक बात समझ में आई उससे और ज़्यादा गहराई होनी चाहिए। तो ये तो बहुत एक एक जुमले पर शरह होनी है ना, हदीस किस्सा की शरह तो एक एक जुमला उसका, ये वाहिद हदीस है जो कुरान भी है, जो हदीस कुदसी भी है, जो फरमान मुस्तफ़ा भी है, जो फरमान सैयदा भी है, जो फरमान अली भी है, फरमान हसन भी है, फरमान हुसैन भी है। जितने अखवाल की किस्में हैं ना, सब एक जगह देखनी हो तो हदीस किस्सा पढ़ना। हदीस किस्सा का तो उन्वान ही कुछ और है। मगर इस वक्त जो मेरा जिस चीज़ से मुझे इस्तेफादा करना है, सरकार ने फरमाया मैं अपने बदन में ज़ाफ़ महसूस कर रहा हूँ, बदन में ज़ाफ़ महसूस कर रहा हूँ। बदन और जिस्म दोनों अरबी के लफ्ज़ हैं। अबदान, इल्मुल अबदान, बदन अरबी का लफ्ज़ है। जिस्म, जिस्मी, जिस्म का जिस्मी, ये जिस्म भी अरबी का लफ्ज़ है। नबी ने नहीं फरमाया कि मैं अपने जिस्म में, अब आपने लुक़मा दिया है तो बात पूरी सुनेंगे। ये जो जिस्म है ना, जिस्म जब बोला जाता है तो सर शामिल होता है, जब बदन बोला जाता है तो सर शामिल नहीं होता। अभी बता रहे हैं कि हमारे ज़हन पर ज़ाफ़ नहीं आता। सलवात पढ़ेंगे मोहम्मद वाले। खबरदार कहीं मेरी जिंदगी के आखिरी लम्हों में न कह देना कि बुखार का असर हो रहा है। पाकिस्तान के और आलम इस्लाम के हालात को मद्देनजर रखते हुए फुक़हा इमामिया के फतवा की रोशनी में अहले सुन्नत के मुक़द्दसात की तौहीन करना हराम समझते हैं। मुसल्लमा इस्लामी मसालिक के मुक़द्दसात की तौहीन करना हराम है, मगर इसका ये मतलब नहीं है कि हम फिदक नहीं पढ़ेंगे। हम खिलाफत बिला फजल बयान नहीं करेंगे, बल्कि मैं तो अल्लाह का शुक्र बढ़ा रहा हूँ, अल्लाह की बारगाह में अपनी हाजिरी को ज्यादा कर रहा हूँ। कुछ दिनों से नमाज शब थोड़ी तर्क हो रही थी, अब कुछ दिन से बेहतर हो गई है। अल्लाह का शुक्र ज्यादा करने लगा हूँ कुछ दिनों से। मैं एक मुद्दत से तलाश कर रहा था कि इस मुल्क में यजीदी कौन है। चेहरों से नकाबे उतर